बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज शहबाज शरीफ साहब को एहतसाब कोर्ट में पेश किया गया असासा जात केस में, और आज उन्होंने अदालत के सामने बयान किया कि 1 तारीख और 2 तारीख को उनको अजियत पहुंचाने के लिए उनसे नैब के सेल में जो बुनियादी इंसानी हकूक़ हैं वो डिनाई किए गए। नमाज पढ़ने के लिए जब उन्होंने कुर्सी का कहा कि ये कुर्सी उठा के किबला रुख कर दी जाए, तो उन्हें कहा गया कि हमें ऊपर से ऑर्डर है, हम ये कुर्सी नहीं उठा सकते। एक शख्स जो कमर की तकलीफ में मुब्तला रहा हो, उसके भी इंसानी हकूक़ होते हैं। वो 3 दफ़ा वज़ीर आला रहे हैं, वो इस वक्त कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ हैं, तो क्या ये उनका हक नहीं बनता कि अगर उनकी कमर में तकलीफ़ है तो उनको बुनियादी सहूलियात उनके सेल में दी जाती? उनकी तस्दीक करने के लिए और शहजाद अकबर और इमरान नियाज़ी के डायरेक्ट ऑर्डर पे उनको खाना भी दिया गया, तो सेल गया कि ये ज़मीन पे खाना पड़ा है, आप खुद उठाइए इसको। मैं पूछना ये चाहता हूँ कि हमने कौन सा ऐसा जुर्म किया है जिसके नतीजे में माओ बहनों बेटियों को यहाँ कोर्ट के समन जारी किए जा रहे हैं, माओ बहनों बेटियों को नैब की तरफ से प्रेशराइज किया जा रहा है, और कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ को इस तरीके से इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। असासा जात केस में एक धेले की करप्शन नहीं है। 2 साल से पूछ थक गए हैं। वो कौन सा सरकारी मंसूबा है, वो कौन सा सरकारी फंड है, वो कौन सा सरकारी टेंडर है, वो कौन सा सरकारी ठेका है जिसमें करप्शन की गई है? नैब और पीटीआई वाले ये बताने से कासिर हैं। मिर्ज़ा शहजाद अकबर और ये तमाम सहाफ़ी जानते हैं कि जुमेरात और जुम्मे को वो लाहौर में था, और ये अहकामात उसने जारी किए कि कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ को इस तरीके से इंतकाम का निशाना बनाया जाए और नैब की हिरासत में उनके साथ ये सलूक इस तरह से बरता जाए। शहजाद अकबर साहब, आप अगर नैब से मीटिंग्स करते हैं, नैब को हिदायत जारी करते हैं, तो चीनी चोर जो 100 अरब की चोरी करके सरकारी पैसों की गरीब आवाम की जेब पर डाका डाल के आज लंदन में बैठा है जहांगीर तरीन, उसको एनआरओ क्यों दिया? खुसरो बख्तियार को एनआरओ क्यों दिया? उसके बाद आटा स्कैंडल में जितने इनके वज़रा मुलव्विस हैं, सबको एनआरओ इमरान नियाज़ी की तरफ से दिया गया है। परवेज़ खटक एनआरओ पे है, महमूद खान एनआरओ पे है, असद कैसर एनआरओ पे है। हमारे पे एक पाई सरकारी फंड या पब्लिक मनी या करप्शन का इल्ज़ाम नहीं है। ये सारे वो नाम हैं जो करप्शन में मुलव्विस हैं। और शहजाद अकबर, मैं पहले भी कह चुका हूँ, वो दिन दूर नहीं है जब आप अपने मुल्क वापस जाएंगे यहाँ से भाग के, और आपका नाम ईसीएल पे होगा, हम आपको भागने नहीं देंगे। आज की कार्रवाई के बाद मुअज़्ज़ज़ अदालत ने नैब को ये हिदायत जारी की हैं कि ये जो सलूक बरता जा रहा है इसका उन्होंने सख्ती से नोटिस लिया है, और ये ना रुका तो नैब नियाज़ी गठजोड़ के हम सारे किरदारों को जानते हैं, शक्लें भी पहचानते हैं। तो जिस तरह मैंने शहबाज गिल को कल मनाजरे का चैलेंज दिया, कर रहा हूं शहबाज गिल, अभी तक तुमने मनाजरे का चैलेंज एक्सेप्ट नहीं किया। अपने मर्जी के चैनल, अपनी मर्जी की जगह, अपने मर्जी के टाइम पे बुला लो, मैं तैयार बैठा हूं। ये जो भारतीय एजेंट के तुमने नारे लगाए हैं, ये साबित करना पड़ेगा, तुम्हें भागने नहीं देंगे, और अगर सबूत ना दिए तुम्हारे घर का घेराव करेंगे। हमने वर्कर्स को अभी बड़ा रोक के रखा है, ये मत समझना कि ये हमारी कमजोरी है। मैं अभी भी तुम्हें कहता हूं, तकरीबन 12 घंटे गुजर गए हैं, अभी तक तुमने चैलेंज एक्सेप्ट नहीं किया। मैं इंतजार में हूं कि तुम भारतीय एजेंट वाले इल्जाम के ऊपर ये साबित करोगे कि वाकई कोई ऐसा मामला था, और अगर साबित ना कर सके तुम पूरी कौम के सामने माफी मांगोगे। और अगर तुमने साबित कर दिया, जो कि तुम 10 दफा भी पैदा हो जाओ तो नहीं कर सकते, तो मैं आइंदा के लिए घर से बाहर नहीं निकलूंगा।
عظمہ یہ بتا دیں کہ آج بغاوت کے مقدمے ہو گئے ہیں، آپ کیا کہیں گی؟ پہلے صفدر صاحب کے اوپر، میاں نواز شریف صاحب کے اوپر مقدمات ہو گئے ہیں، اس پہ ذرا بتائیے گا. جی بہت شکریہ. جو ان کا کرپشن کا بیانیہ تھا، جس کو یہ کنٹینر سے شروع کیا تھا اور اس کے بعد حکومت میں آنے کے بعد تمام تر کوششوں کے باوجود جب کچھ نہیں نکال سکے تو اب اپنا آخری کارڈ کھیل دیا. میں ایک بات ضرور کہنا چاہتی ہوں کہ غداری اور بغاوت یہ ہمیشہ کسی آمر کی، اور اس وقت بھی ایک آمر ہی حکومت میں ہے، وزیر اعظم نہیں ہے، اور یہ کسی حکومت کا آخری کارڈ ہوتا ہے جو انہوں نے کھیل دیا ہے. تو آخری داؤ تم نے چل دیا، اب ہماری باری ہے. یہ اگر کسی کو لگتا ہے کہ ہمیں کسی بھی ایسے شخص سے جو عمران خان نامی شخص ہے یا اس کی حکومت ہے، اس سے کسی حب الوطنی کے سرٹیفکیٹ کی ضرورت ہے تو وہ اپنی خاطر جمع رکھے. یہ تو ایسے ہی ہے کہ جیسے آپ نے کریکٹر سرٹیفکیٹ لینا ہو تو آپ عمران خان سے رابطہ کر لیں، اور اگر آپ نے اخلاقیات کا جو ہے وہ سرٹیفکیٹ لینا ہو تو وہ چوہان صاحب اور یہ گل صاحب اور اس ٹائپ کے لوگوں سے. تو یہ میڈلز ہوتے ہیں. جس ملک میں فاطمہ جناح غدار قرار پائی ہیں، وہاں پر یہ غداری کے جو مقدمے ہیں یہ میڈل ہیں ہمارے لیے. اور ان کی جو ہماری تحریک ابھی باضابطہ شروع نہیں ہوئی، اور ان کی چیخوں کا عالم یہ ہے کہ ان کی چیخیں سنبھالے نہیں سنبھل رہی. تو آپ اپنی خاطر جمع رکھیں جو آپ کر سکتے ہیں. ایک بات میں ضرور کہنا چاہتی ہوں، اگر کسی حکومتی نمائندے میں ہمت ہے، ایک تو اپنی جو بنکرز ہیں ان سے باہر نکلو، ذرا عوام میں نکلو. دیکھو لوگ تمہارا پیچھا کر رہے ہیں، لوگ تمہیں ڈھونڈ رہے ہیں. عمران خان ایک ایسا وزیر اعظم ہے جو 2.5 سال میں نہ اپنے حلقے میں گیا ہے، نہ عوام کے اندر کہیں پر جو ہے جانے کی اس کے اندر ہمت ہے. میں عمران خان کو، اس کی حکومت کو چیلنج کرتی ہوں، کسی ایک جگہ کسی چوک چوراہے میں کھڑے ہو کے کہو کہ نواز شریف جو ہے وہ محب الوطن نہیں ہے، تمہیں پتہ لگ جائے گا لوگ تمہارے ساتھ کرتے کیا ہے. یہ شیشے کے گھروں میں بیٹھ کر پتھر مارنے کا تمہیں بہت شوق ہے. یہ غداری، یہ ہائی جیکر، یہ فلانا، یہ ہم پہلے بھی دیکھ چکے ہیں. پہلے بھی نواز شریف کی سیاست ختم کرنے نکلے تھے تم جیسے بہت سارے لوگ، لیکن نواز شریف کل بھی تھا، آج بھی ہے اور کل بھی رہے گا، اور انشاءاللہ تعالیٰ 4تھی دفعہ وزیر اعظم اسی قوم نے اور اسی ملک کے اندر اس کو دوبارہ الیکٹ ہونا ہے. بہت شکریہ. جی یہ بتا دیجیے گا کہ حمزہ شہباز جب کرونا ان کا آیا تو عطا طارق صاحب نے کہا کہ ہم ایوان وزیر اعلیٰ کا گراؤ کریں گے، لیکن انہیں میڈیکل ٹریٹمنٹ نہیں دی گئی، آپ لوگوں نے گراؤ نہیں کیا. یہ آپ پھر کہہ رہے ہیں کہ شہباز گل کے گھر کا گراؤ کریں گے. نہ انہوں نے مذاکرہ قبول کرنا ہے چیلنج، اور نہ انہوں نے یہ کہنا ہے کہ بہت شکریہ. کب تک آپ اس طرح کے ہم نے چیرنگ کراس پہ ایک مظاہرہ کیا تھا، وہ بدقسمتی سے آپ کور نہیں کر سکے. اگر آپ کور کر لیتے تو لوگ دیکھ لیتے کہ ہم نے مظاہرہ کیا تھا. آپ پتہ نہیں وہاں موجود تھے کہ نہیں تھے. مظاہرہ ہوا تھا، لوگ بھی موجود تھے، ہم بھی موجود تھے، اور اچھا مظاہرہ ہوا تھا. آپ آئے تھے، مہربانی آپ کی. مگر یہ جو اعلان کیا ہے، ہم نے کبھی بھی ایسا اعلان نہیں کیا جس کو ہم پورا نہیں کر سکے. میں 10 دفعہ کہتا ہوں کہ شہباز گل کے گھر کا گھیراؤ کریں گے. مناظرے کے لیے آئے، کہا ہے مناظرے کا، 10 گھنٹے گزر گئے ہیں. کیا چیز روک رہی ہے اس کو مناظرے سے؟ اور اس کا گھر نہیں، ہم جانتے ہیں اس کا گھر نہیں ہے. میں آج یہ ایک اور بات کرنا چاہتا ہوں کہ پنجاب ہاؤس میں کیا کرایہ دیا جا رہا ہے جس کمرے میں وہ مقیم ہے. نمبر 2، کل کچھ دستاویز ہمارے ہاتھ آئے ہیں شہباز گل کے حوالے سے، جس میں وہ اپنے امریکی مالک سے تنخواہ وصول کر رہے ہیں. ابھی تک تنخواہ وصول کر رہے ہیں. وہ انہوں نے سرکاری عہدے پر ہونے کے باوجود حکومت پاکستان کو مطلع نہیں کیا کہ امریکہ سے ان کو تنخواہ آ رہی ہے. امریکہ سے جو تنخواہ آ رہی ہے، اگر میں غلط نہیں ہوں تو وہ آپ نے اپنے اثاثہ جات میں، اور جو فارم آپ نے فل کیا ہے اسپیشل اسسٹنٹ بنتے ہوئے، اس میں ڈکلیئر کرنا تھی. وہ جو ڈالر آپ لے رہے ہیں، کیا وہ ڈکلیئرڈ ہے؟ اور کیا یہ آپ کو زیب دیتا ہے کہ سرکاری عہدہ رکھنے کے ساتھ ساتھ امریکی ایک ادارے سے آپ تنخواہ وصول کریں؟ اس کا بھی جواب دے دیں. اور مناظرے کے لیے میں انتظار کر رہا ہوں، اور گھیراؤ کا میرا وعدہ ہے، یہ میں آج عوام کے سامنے وعدہ کر رہا ہوں کہ اگر یہ باز نہ آیا اور اس نے اسی طرح غداری کے سرٹیفکیٹ بانٹے
तो इसका घर नहीं है, मगर जहां भी ये मुकीम है घेराव करेंगे। एक बात सिर्फ ऐड कर दूं कि हम तो गद्दार कभी डिक्लेयर हो नहीं पाएंगे तकरीरों की वजह से। हम पे इल्जाम क्या है जी, इश्तियाल अंगेज तकरीर हुई। क्या वो तकरीर मार दो, गिरा दो, सिविल नाफरमानी करो, बिल जला दो, क्या ऐसी तकरीर की? इससे ज्यादा हीनियस तकरीरें और इश्तिहारी होते हुए ये आदमी वजीर आजम बना। आज मेरा सिर्फ इतना सवाल है, सिर्फ 23 फॉरेन फंडिंग अकाउंट्स जो हैं उसकी चार्ज जो शीट है वो बाहर आने दें, और उसके बाद आपको पता चलेगा कैसे कैसे किस किस मुल्क से कौन से इंडियंस ने, कौन से इजराइलीज ने इसको फंड किया और फंड करके इस मुल्क के ऊपर मुसल्लत किया। ये तो बहुत बड़ी कॉन्स्पिरेसी है। हमारा ज़र्फ है कि हम किसी को गद्दार डिक्लेयर नहीं करना चाहते, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आपकी स्क्रूटनी नहीं होगी। मैं इलेक्शन कमीशन से भी पूछना चाहती हूँ कि क्यों आज तक 5 साल होने को हैं, क्यों फॉरेन फंडिंग अकाउंट्स का जो है वो सामने नहीं आता? क्यों आप कौम को नहीं बताते कि 23 जो अकाउंट्स थे वो किसने खोले, उसके अंदर कितनों ने पैसे दिए? और अभी तो एक और भी खबर सुनी है, मुझे नहीं मालूम, आप लोग पता करें मीडिया वाले, सुना है जुल्फी बुखारी साहब 10 दिन पहले के यहाँ से फ्लाई कर गए हैं, चूँकि उनसे कुछ मामलात इसी फॉरेन फंडिंग के हवाले से पूछे गए थे। तो बराए मेहरबानी ये जो अब ये उड़ने वाले परिंदे हैं, ये अब हिम्मत है तो मुल्क में रुकना। तुमने वार खेल दिया, अब बारी हमारी है।